बुलेटिन में खुशामदीद। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और यहाँ आपको बताएं कि जनूबी वजीरिस्तान के इलाके सरारोगा में सिक्योरिटी फोर्सेस के इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के नतीजे में 13 खवारिज हलाक हो गए। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन में सिक्योरिटी फोर्सेस ने खवारिज के ठिकानों को मौसर तरीके से निशाना बनाया। ऑपरेशन 24 और 25 दिसंबर की दरमियानी शब किया गया। हलाक खवारिज सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ दहशतगर्दी की कार्रवाइयों और मासूम शहरियों के कत्ल में मुलविस थे। ISPR के मुताबिक इलाके में खवारिज के खात्मे के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन भी किया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी की लानत के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके सरारोगा में दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया। सदर मुमलिकत ने दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशा वराना महारत को सराहा। उन्होंने दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखने के अज़्म का इजहार किया। सदर मुमलिकत ने कहा कि खारजियों के मुकम्मल खात्मे तक दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दों के खिलाफ बहादुरी के साथ लड़ रही है। पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ है। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान के दुश्मनों के मुल्क में इंतशार और बदअमनी फैलाने के अज़ाइम को खाक में मिलाने के मिशन में पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ शाना बशाना खड़ी है। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म ने 13 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल पर सिक्योरिटी फोर्सेस को शाबाश दी। मोहसिन नकवी ने कहा कि बहादुर सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक बार फिर कामयाब ऑपरेशन करके दहशतगर्दों के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाया है। दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशंस करने वाले सिक्योरिटी फोर्सेस के बहादुर जवानों को सलाम पेश करते हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस के बहादुर सपूत कौम के हीरो हैं। कौम सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना खड़ी है। मुल्क भर में बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 148वां यौम पैदाइश जोश जज्बे से मनाया जा रहा है। मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब का इनेकाद भी किया गया। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी काकोल के चाकू चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। यूं दी हमें आजादी कि दुनिया हुई हैरान, ए कायदे आजम तेरा एहसान है एहसान। मजबूत आसाब और पुख्ता इरादों के मालिक, कौम को एक अलग पहचान देने वाले बानी पाकिस्तान कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना का 148वां यौम पैदाइश आज मनाया जा रहा है, जिनका आगाज वफाकी दारुल हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी से हुआ। मुल्क भर में बाबाए कौम को खिराज अकीदत पेश करने के लिए तकारीब, सरकारी और निजी इमारतों पर कौमी परचम लहराए गए। मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब हुई। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी काकोल के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड्स के फराइज संभाल लिए। कमांडेंट मिलिट्री अकेडमी काकोल मेजर जनरल इफ्तिखार हसन चौधरी ने मज़ार कायद पर फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा ख्वानी भी की। बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के यौम पैदाइश पर कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार ने नेवल चीफ के हमरा मज़ार कायद पर हाजिरी दी। मज़ीद देखिए इस रिपोर्ट में। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की 148वीं सालगिरह के मौके पर कायदे आज़म की खिदमात के एतराफ़ में इन्हें खिराज अकीदत पेश करते हुए मुसल्लह अफवाज के अफसरान की मज़ार कायद पर हाजिरी। कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार हिलाल इम्तियाज मिलिट्री की नेवल चीफ मार्शल के हमरा मज़ार कायद आमद। कोर कमांडर कराची ने कायदे आज़म के मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा ख्वानी की। कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार हिलाल इम्तियाज मिलिट्री ने मेहमानों की किताब में अपने तासुरात कलमबंद किए। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ सर्विस चीफ अफवाज पाकिस्तान सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बाबाए कौम को खराज अकीदत पेश किया। ISPR के मुताबिक मुसल्लह अफवाज कायदे आज़म के लाजवाल विजन और बेमिसाल क़यादत को खराज तहसीन पेश करती है। बाबाए कौम ने अंतर कोशिशों से खुद मुख्तार और आज़ाद पाकिस्तान की बुनियाद रखी। ISPR के मुताबिक आज कायद के रहनुमा उसूलों, ईमान, इत्तेहाद और तंजीम पर कारबंद रहने के अज़म करते हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने अपने पैगाम में कहा कि कायद एक जमहूरी और खुद कफील पाकिस्तान का विजन रखते थे। हम कायद की बसीरत, गैर मुतज़लज़ल हिम्मत और बेमिसाल अज़म की याद ताज़ा कर रहे हैं। कायद आज़म ने वो कर दिखाया जिसको बहुत से लोग नामुमकिन समझते थे।
وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے قائد اعظم محمد علی جناح کو خراج عقیدت بھی پیش کیا اور اپنے پیغام میں کہا کہ قائد کی انتھک محنت کی بدولت ہمارا وطن پاکستان وجود میں آیا۔ محمد شہباز نے مزید کہا کہ قائد اعظم کی جدوجہد کا سفر یقین کی طاقت کے ذریعے خوابوں کی تعبیر کا ثبوت ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح کی یوم پیدائش پر گورنر سندھ اور وزیر اعلیٰ سندھ کی کابینہ سمیت مزار قائد پر حاضری دی۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے شامی راجپوت کی اس رپورٹ میں۔ 25 دسمبر بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے 148ویں یوم پیدائش کو پاکستان بھر میں پورے قومی جذبے سے منایا جا رہا ہے۔ قائد اعظم کی سالگرہ کے موقع پر مزار قائد پر انہیں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے گورنر سندھ، وزیر اعلیٰ سندھ اور صوبائی وزراء جن میں شرجیل انعام میمن، سعید غنی، سردار شاہ سمیت دیگر کابینہ ارکان نے بابا قوم کے مزار پر حاضری دی، پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ اس کے بعد گورنر سندھ اور وزیر اعلیٰ سندھ نے کتاب میں اپنے اپنے تاثرات بھی درج کیے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کا کہنا تھا، آج ہم سب قائد اعظم کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ پاکستان کو قائد اعظم کے نظریے کے ساتھ ہی آگے لے کر جایا جا سکتا ہے۔ ہم سب نے مل کر علامہ اقبال کے خواب کو قائد اعظم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے شرمندہ تعبیر کرنا ہے۔ اس موقع پر میں مسیحی برادری کو بھی کرسمس کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ہم سبھی نے ابھی قائد کے مزار پر سلامی پیش کی اور یہ دعا بھی کی کہ قائد اعظم محمد علی جناح کی پاکستان کے لیے جو خدمات ہیں، جو انہوں نے پاکستان حاصل کرنے کے لیے محنت اور لگن کے ساتھ جو کوشش کی، اللہ تعالیٰ رہتی دنیا تک ان کے درجات بلند کرے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ قائد اعظم کی جو خدمات ہیں انہیں جتنا سراہا جائے کم ہیں۔ ہم نے نوجوانوں میں قائد اعظم کی سوچ اور ان کے ڈپلومیسی کو منتقل کرنا ہے۔ قائد اعظم نے اپنی تقریر میں کہا تھا، پاکستان میں ہر شخص اپنی اپنی عبادت گاہوں میں جا کے عبادت کرنے میں آزاد ہے۔ کہ جو قائد اعظم محمد علی جناح کا ویژن تھا اس ملک کو جس طریقے سے بنانا تھا، اس پہ ہم پورا اتریں۔ میں آخر میں جو فلسطین میں اسرائیلی بربریت ہے اس کی سخت الفاظ میں مذمت کرتا ہوں اور عالم اسلام بلکہ پوری دنیا سے درخواست ہے کہ مظالم ہو تو غزہ کے علاقے میں ہو رہے ہیں لیکن اس کے اثرات پوری دنیا پہ ہو رہے ہیں۔ آج اسی مناسبت سے مسیحی برادری کو بھی اپنے مذہبی تہوار کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ہم یہ عہد اور ارادہ کرتے ہیں کہ قائد اعظم کے ویژن اور ذوالفقار علی بھٹو محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی سوچ کو ساتھ لے کر چلتے ہوئے پاکستان کو ترقی دینے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ شامر راجپوت، NTN نیوز، کراچی۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کو ان کے 148ویں یوم پیدائش پر زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ اپنے پیغام میں بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ قائد اعظم کا جمہوری، جامع اور خوشحال پاکستان کا خواب ایک ایسا مشن ہے جسے ہمیں بطور قوم پورا کرنا ہے۔ قائد اعظم کے اصول، تنظیم اور یقین ہر اتحاد پاکستان کے لیے رہنمائی کا مینار ہے جسے ہم بطور قوم پورا کرنا ہے۔ ملک میں برداشت، انصاف، مساوات اور جمہوریت کے اصولوں کو ان کی روح کے مطابق زندہ رکھنا ہے، جیسا کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے تصور کیا تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کہا کہ قائد اعظم کے نقش قدم پر چل کر پاکستان کو مضبوط، خوشحال اور ترقی یافتہ ریاست بنائیں گے۔ قائد اعظم محمد علی جناح کی یوم ولادت پر اپنے پیغام میں مریم نواز نے کہا، محمد علی جناح کے بے مثال قیادت، غیر متزلزل عزم اور انتھک محنت کو خراج عقیدت پیش کرتی ہوں۔ قائد اعظم اتحاد، ایمان اور تنظیم کی بنیاد پر عظیم قوم کی تشکیل کے نظریے کے علمبردار ہیں۔
वज़ीर आज़म का ख्वाब ऐसा पाकिस्तान है जहां हर शहरी को मसावात, इंसाफ और तरक्की के यकसा मौक़े मैसर हों। मोहम्मद अली जिन्ना का पाकिस्तान अमन, मोहब्बत और तरक्की की अलामत है। इसी ख्वाब को हकीकत में बदलने के लिए तवानाई वक्फ की है। मज़ीद कहा कि कायदे आज़म के विजन की रोशनी में अवामी फलाह बहबूद के मंसूबों पर अमल पैरा है। एक ऐसा माशरा तश्कील देने के लिए पुरज़्म है जो कायदे आज़म के उसूलों का अमली मज़हर हो। पाकिस्तान की तरक्की सिर्फ इसी वक्त मुमकिन है जब हम कायदे आज़म के इक़्तिदार को और अफकार को अपने कौमी किरदार का हिस्सा बनाएंगे। मरीम नवाज ने कहा कि कायदे आज़म के नक्श कदम पर चलकर पाकिस्तान को मजबूत, खुशहाल और तरक्की याफ्ता रियासत में तब्दील करेंगे। अल्लाह ताला हमें बाबाए कौम के ख्वाबों की तकमील के लिए इस्तकामत और कामयाबी अता फरमाए। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी ने खिताब करते हुए कहा कि आज कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सालगिरह है और कायदे आज़म की शख्सियत सबके लिए मशले राह और रोल मॉडल है। उनके नक्श कदम पर चलते हुए मुल्क तरक्की कर सकता है। उन्होंने मजीद कहा कि नवाज शरीफ आज भी सेहतमंद और तवाना है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की क़यादत में पंजाब तरक्की करता हुआ नजर आ रहा है। अस्मा बुखारी का मजीद कहना था कि सकाफती तकरीबात का इनेकाद इंतहाई अहमियत का हामिल होता है, जिसके फ़रोग़ के लिए हम इक़दाम कर रहे हैं। पाकिस्तान में मसीही बरादरी क्रिसमस अपने जोश व खरोश से मना रही है। कराची के सेंट पैट्रिक चर्च में क्रिसमस की मरकजी तकरीब हुई, जहां मुल्की सलामती और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। लाहौर के सेंट लेविक चर्च में 100 पाउंड्स का केक काटा गया। बहावलपुर के सेंट डोमिनिक चर्च में क्रिसमस पर खुसूसी इबादत की गईं। सरगोधा, फैसलाबाद और गुजरावाला के गिरजाघरों में भी दुआई तकरीबात मुनक्किद हुईं। हैदराबाद में सेंट फ्रांसिस चर्च में भी खुसूसी इबादत का सिलसिला जारी रहा, जहां मिठाइयां भी तकसीम की गईं। सखर के गिरजाघरों में क्रिसमस की खुशी में केक काटे गए। पेशावर की सेंट जोन्स कैथेड्रल चर्च में दुआई तकरीब हुई। कोयटा के मुख्तलिफ गिरजाघरों में भी क्रिसमस तकरीबात का सिलसिला जारी रहा। क्रिसमस के मौके पर मुख्तलिफ शहरों में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। इसी हवाले से आपको बताएं कि इस्लामाबाद में क्रिसमस डे के मौके पर जिला भर के 245 गिरजाघरों में 1500 से ज्यादा पुलिस एहलकार तैनात किए गए। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक DIG इस्लामाबाद सिक्योरिटी की खुद निगरानी कर रहे हैं, जबकि गिरजाघरों के आसपास पुलिस के खुसूसी दस्ते गश्त कर रहे हैं। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर भी चेकिंग के सख्त इंतजाम किए गए हैं। तर्जुमान पुलिस का कहना है कि ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने के लिए खुसूसी स्क्वाड्स भी तश्कील दिए गए हैं, जबकि वन व्हीलिंग हुल्लड़बाजी की हरगिज इजाजत नहीं दी जाएगी। तफरीही मकामात के इर्द गिर्द भी पुलिस के खुसूसी दस्ते तैनात किए गए हैं। रावलपिंडी में सेंट जोसेफ कैथोलिक कैथेड्रल चर्च में क्रिसमस की तकरीबात का इनेकाद। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने क्रिसमस की तकरीब में शिरकत की। मसीही बरादरी ने तकरीब में शिरकत पर आर्मी चीफ का पुरतपाक इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ ने बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को खिराज अकीदत पेश किया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने मसीही बरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद दी। आर्मी चीफ का समाजी, इक्तिसादी और कौमी तरक्की में मसीही बरादरी के नुमाया किरदार का एतराफ़। तकरीब से खिताब करते हुए आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, क्रिसमस हमदर्दी, सखावत और खैर सगाली की गहरी याद दहानी के तौर पर काम करता है। मुल्की तरक्की में मसीही बरादरी का किरदार कौम के लिए काबिल फ़ख्र है। वज़ीर आज़म के रहनुमा उसूल आज भी कौम के लिए मशअल राह हैं। आइए मुल्क को कायद की ख्वाबों की ताबीर बनाने के अज़्म का इआदा करें। कायद की पुख्ता अज़्म ने कौम की तामीर के लिए लाजवाल रहनुमाई फराहम की। तमाम शहरी इस मकसद के हुसूल के लिए अनथक मेहनत करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि आज के दिन के हवाले से दुनिया में अमन, तरक्की, खुशहाली के लिए मिलकर काम करना चाहिए। वज़ीर आज़म हाउस में क्रिसमस तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जाए पैदाइश पर आज कत्ल का बाजार गर्म है। पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मसीह बरादरी बसती है, उन्हें चाहिए कि खून की इस बोली को ख़त्म करवाने के लिए अपना पूरा जोर लगाएं। मसीह बरादरी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के अमन के मिशन पर अमल करवाने के लिए कोशिशें करें। और उन्होंने कहा कि मैं और मेरे बड़े भाई नवाज शरीफ, हम दोनों मिशनरी स्कूल से पढ़े हुए हैं और आज हमारा उस्ताद मिस पॉयल दुनिया में मौजूद नहीं, लेकिन आज का दिन हमें ये दर्ज देता है कि मिलकर अमन और तरक्की को फ़रोग़ देना है, तफरीक दर तफरीक का खात्मा करना है, तहम्मुल और बर्दाश्त से काम लें। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि हमें अक़लियतों के हुकूक़ का ख्याल रखना चाहिए, उनका एहतराम भी करना चाहिए, ताकि वो भी ख़ुद को मुल्क का बराबर का शहरी समझें और वो भी हमारे साथ मिलकर पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली में अपना हिस्सा डालें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मज़ीद कहा कि मसीही बरादरी ने हर शोबे में अपनी खिदमात सर अंजाम दी हैं, ख्वाह वो पाकिस्तान की जंगें हों, सरकारी इदारों में फ़राइज़ अंजाम देने की बात हो या कोई भी दूसरा महाज, मसीही बरादरी ने हर जगह बेहतरीन खिदमात अंजाम दी हैं।
फैसल चौधरी और जस्टिस कॉर्डिनेंस को कौन नहीं जानता। मसीही बरादरी का पाकिस्तान की तरक्की में किरदार सुनहरी हुरूफ में लिखा जाएगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और कायद आज़म दोनों की तारीख़ पैदाइश 25 दिसंबर है। इस वजह से इस दिन की अहमियत हमारे लिए मज़ीद बढ़ जाती है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज मसीही बरादरी की खुशियों में शिरकत के लिए चर्च हाउस ऑफ प्रेयर पहुंच गईं। मसीही बरादरी के लिए 10,000 क्रिसमस केक का तोहफा भी दिया। तकरीब में वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ ने सबके साथ मिलकर क्रिसमस केक भी काटा। मसीही खातून को खुद केक खिलाया। वज़ीर आला मरीम नवाज ने क्रिसमस ग्रांट के 15-15 हज़ार के चेक भी तकसीम किए। मरीम नवाज ने जनवरी में मिनॉरिटीज़ कार्ड लॉन्च करने का भी ऐलान किया। क्रिसमस की खुसूसी तकारीब से खिताब में मरीम नवाज ने कहा, कोई किसी भी मजहब से ताल्लुक़ रखता हो, मैं सबकी वज़ीर आला हूँ। तमाम तर तवज्जो एक ऐसे मुआशरे की तश्कील पर है जहाँ आपको खौफ ना हो कि कोई आपको मार देगा या घर चला देगा। मजीद कहा कि मसीही बरादरी की पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी बड़ी खदमात हैं। मेरा बस चलेगा तो अक़लियतों का बजट 5000% बढ़ा दूंगी। मरीम नवाज ने अपनी और कायद मुस्लिम लीग नून की जानिब से मसीही बरादरी को मुबारकबाद भी पेश की। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से होली सी वेटिकन सिटी के सफ़ीर ने मुलाकात की। बाहिमी दिलचस्पी के उमूर और दो तरफा ताल्लुकात के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की वेटिकन सिटी के दौरे के हवाले से गुफ्तगू भी हुई। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने सफ़ीर आर्च बुश को क्रिसमस की मुबारकबाद भी पेश की। वज़ीर दाखिला ने पोप फ्रांसिस और मसीही बरादरी के लिए ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौके पर मोहसिन नकवी ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि वेटिकन सिटी में पोप फ्रांसिस से मुलाकात इंतहाई खुशगवार माहौल में हुई। पोप फ्रांसिस की समाजी और मौशी इंसाफ और इंसानियत के लिए खिदमात काबिल तहसीन है। पोप फ्रांसिस की दुनिया में अमन के लिए काविशों को सराहते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मजीद कहा कि वेटिकन सिटी के दौरे और पोप फ्रांसिस से मुलाकात की शानदार यादें आज भी ताज़ा हैं। उन्होंने कहा कि मसले फ़लस्तीन के हवाले से पोप फ्रांसिस ने जुर्रतमंदाना मौक़िफ़ इख्तियार किया, जिसे हर एक ने सराहा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि वेटिकन सिटी और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात बेहतर बनाने का शानदार मौका है। दो तरफा वफूद के तबादलों से मुताल्लिक ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। दुनिया भर में क्रिसमस के रंग, घरों के बाहर क्रिसमस ट्री की रंगीनियां जारी हैं। चर्चिस की भी तज़ीनो आराइश की गई। सेंटा क्लॉज खुशियां बिखेरने के लिए सफर पर निकल पड़े। अस्पताल में बच्चों को तहाइफ देने के अनोखे अंदाज के बाइस टेक्सास में ड्रोन से बने सेंटा क्लॉज तवज्जो का मरकज बन गए। रोम में बाजारों और शाहराहों को रोशनियों से सजा दिया गया। न्यूयॉर्क, लंदन, पेरिस, टोरंटो और मैक्सिको समेत दुनिया के कई बड़े शहरों में तकरीबात हुई। मसीही बरादरी मजहबी त्यौहार को भरपूर अंदाज से मनाने में मसरूफ है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मुसल्लह अफवाज की जानिब से मसीही बरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद दी गई। बरतानवी हाई कमिश्नर जैन मेरियट ने मुनफरिद अंदाज में क्रिसमस की मुबारकबाद दी। यहाँ आपको बताएं कि दुनिया भर में मसीही बरादरी क्रिसमस का त्यौहार मना रही है। बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन में मौजूद खलाबाज भी क्रिसमस की खुशियों में पीछे न रहे। जमीन से हजारों किलोमीटर दूर खलाबाजों ने खला से क्रिसमस का पैगाम भेज दिया। खलाई स्टेशन में क्रिसमस ट्री भी रखा गया। लाल रंग की टोपी पहने 4 खलाबाजों ने क्रिसमस की मुबारकबाद पेश की और नेक ख्वाहिशात का पैगाम भी भेजा। 6 माह से खलाई स्टेशन में फंसे खलाबाज आइंदा साल मार्च में जमीन पर वापस आएंगे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि दीनी मदारिस के रजिस्ट्रेशन के मामले पर तमाम फरीकैन के लिए काबिल कबूल हल के लिए नया ऑर्डिनेंस लाने पर गौर किया गया है। इस हवाले से ऐवान सदर, ऐवान वज़ीर आज़म और वजारत कानून में मुशावरत जारी है। मुशावरती अमल में JUIFA के कानूनी मुशीर सेनेटर कामरान मुर्तज़ा भी शामिल हैं। मुशावरती अमल मुकम्मल होने पर सदर मुमलिकत मदारिस रजिस्ट्रेशन से मुतालिक ऑर्डिनेंस जारी करेंगे। ऑर्डिनेंस की तजवीज़ वज़ीर आज़म की मौलाना फजलुर रहमान और सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से मुलाकातों में सामने आएगी। मदारिस रजिस्ट्रेशन से मुतालिक ऑर्डिनेंस पर JUI समेत तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लिया जा रहा है। ज़राए ने बताया कि ऑर्डिनेंस में डायरेक्टरेट जनरल मजहबी तालीम और सोसाइटी रजिस्ट्रेशन तरमीमी एक्ट के तहत मदारिस को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा। यहाँ आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अता तारण ने खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि 9 मई के मुजरिमान को उनके किए गए संगीन जुर्म की सजा मिल रही है। जो लोग 9 मई वाक़े में मुलव्विस थे उनके खिलाफ पूरे सबूत मौजूद हैं और उनको शवाहिद की रोशनी में उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई भी की जाएगी। दिफाई तंसीबात पर हमला करने वालों को इदारा सजा देता है। तहरीक इंतशार ने मिलिट्री कोर्स के मामले को मुतनाज़ा बनाने की भरपूर कोशिश की। जिन लोगों का ट्रायल हुआ उनके खिलाफ सबूत भी मौजूद हैं।
فوجی تنصیبات پر حملے کا مقدمہ ملٹری کورٹس میں ہی چلایا جاتا ہے۔ ملٹری کورٹس میں ٹرائل آرمی ایکٹ کے تحت کیا جاتا ہے، اسی کے ساتھ ساتھ لیکن انتشار نے ملٹری کورٹس پر سیاست کرنے کی کوشش کی ہے۔ ملٹری کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل کرنے کا حق حاصل ہوتا ہے اور ہائی کورٹ تک وکیل کرنے کا اختیار بھی موجود ہے، لیکن تحریک انتشار کی جانب سے یہ واویلا کیا جا رہا ہے کہ پاکستان نے کبھی عالمی قوانین کی خلاف ورزی نہیں کی ہے اور جو بھی فیصلہ کیا جا رہا ہے وہ تمام ثبوتوں کو دیکھتے ہوئے کیا جا رہا ہے۔ 9 مئی کے مجرمان کو قرار واقعی سزا ملے گی۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی GHQ حملہ کیس کے 2 ملزمان کے اشتہارات جاری کر دیے۔ عدالت نے غیر حاضر 2 ملزمان محمد عاصم اور شہیر سکندر کے اشتہارات جاری کیے اور دونوں ملزمان کو 24 جنوری تک پیش ہونے کا وقت دیا ہے۔ عدالت نے کہا کہ ملزمان پیش نہیں ہوئے تو اشتہاری قرار دیے جائیں گے اور ان کی جائیدادیں ضبط کی جائیں گی۔ دونوں ملزمان GHQ حملہ کیس کے مقدمے میں مسلسل غیر حاضر ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے کہا ہے کہ ہماری مذاکراتی کمیٹی بااختیار ہے لیکن فیصلے بانی PTI نے کرنے ہیں، ان کے بغیر کوئی بھی بات چیت بے معنی رہی۔ اسد کیسر نے مزید کہا کہ مذاکرات میں پہلا مطالبہ بانی PTI سے ملاقات ہے، ملاقات کے لیے مناسب ماحول دیا جائے جس میں مشاورت ممکن ہو۔ سینٹ الیکشن خیبر پختونخوا کا بنیادی حق ہے، مخصوص نشستیں اور سینٹ الیکشن ہمارا مطالبہ ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ نے بطور انتظامی جج سپریم کورٹ ذمہ داریاں ادا کرنے سے معذرت کر لی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے بھیجی گئی انتظامی فائلوں پر دستخط سے انکار کر دیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ وہ انتظامی جج کے عہدے سے سبکدوش ہو چکے ہیں۔ سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جسٹس منصور کو ایڈمنسٹریشن جج سپریم کورٹ مقرر کیا تھا۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ پارا چنار میں راستوں کی بندش کے خلاف شہریوں کا دھرنا 6 روز میں داخل ہو گیا۔ راستوں کی بندش کے باعث شہری خوراک اور علاج سے محروم ہیں۔ علاج کی سہولیات نہ ملنے سے 100 سے زائد بچے دم توڑ چکے ہیں۔ تو دوسری جانب DC کرم کا کہنا ہے کہ علاقے میں قیام امن کے لیے آج گرینڈ جرگہ مذاکرات شروع کر رہا ہے۔ مذاکراتی عمل کے لیے گرینڈ امن جرگہ ضلع کرم پہنچ گیا ہے، جبکہ پارا چنار کے عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے مجلس و وحدت المسلمین کی جانب سے کراچی کی نمائش چرنگی اور لاہور پریس کلب پر بھی احتجاج یا دھرنا جاری ہے۔ راستوں کی بندش کے حوالے سے مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرشر سیف نے کہا کہ پارا چنار روڈ کے لیے اسپیشل پولیس فورس کے قیام کی منظوری دی ہے۔ حکومتی اقدامات کا مقصد علاقے میں صدی پرانے تنازع کا پائیدار اور مستقل حل ہے۔ شیخہ فاطمہ بنت مبارک گرلز کیڈٹ کالج تربت میں دوسرے بیچ کی شاندار پاسنگ آؤٹ پریڈ منعقد ہوئی۔ فارغ التحصیل ہونے والے 64 لیڈی کیڈٹس نے حصہ لیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل راحت نسیم احمد خان تھے۔ ممبر بلوچستان اسمبلی ڈاکٹر عبد المالک بلوچ، IGFC بلوچستان ساؤتھ علاقے کے معززین اور کیڈٹس کے والدین کی بڑی تعداد نے تقریب میں شرکت کی۔ لیڈی کیڈٹس نے مارچ پاس آؤٹ اور مارشل آرٹس کے ذریعے اپنی تربیت کا شاندار مظاہرہ پیش کیا۔ پاس آؤٹ ہونے والے کیڈٹس میں سے 90% کا تعلق بلوچستان کی ڈویژن مکران، قلات، رخشان، سبی، جوب، لورالائی اور نصیر آباد سے ہے۔ تقریب کے اختتام پر شاندار کارکردگی دکھانے والی کیڈٹس میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ اوور آل بیسٹ کیڈٹ کا اعزاز آمنہ عثمان کو دیا گیا۔ خبر شامل کریں گے کراچی سے، جہاں قاتل ہیوی ٹریفک دندناتی پھر رہی ہے۔ آئے روز بڑھتے ہوئے ٹریفک حادثات پر کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ دن کے اوقات میں ہیوی ٹریفک کی پابندی کو کوئی نہیں مانتا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ کراچی میں قاتل ہیوی ٹریفک دندناتی پھر رہی ہے۔ آئے روز بڑھتے ہوئے ٹریفک حادثات پر کوئی بھی پوچھنے والا موجود نہیں ہے۔ دن کے اوقات میں ہیوی ٹریفک کی پابندیوں کو کوئی بھی نہیں مانتا ہے۔ کراچی سے خبر شامل کر رہے ہیں، قاتل ہیوی ٹریفک دندناتی پھر رہی ہے اور کوئی بھی پوچھنے والا موجود نہیں ہے۔ آئے روز بڑھتے ہوئے ٹریفک حادثات پر کوئی بھی نہیں پوچھ رہا ہے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں، عاطف علی سے جان لیتے ہیں۔ جی عاطف، بتائیے گا کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، کراچی کی کسی بھی شارع کی بات کی جائے تو کہیں بھی ٹریفک قوانین کی پابندی نہیں کی جاتی۔ آئے روز کوئی نہ کوئی حادثہ رونما ہو جاتا ہے۔ میں اس وقت موجود ہوں کورنگی بلال چورنگی کے قریب، جہاں ہیوی ٹینکرز کی زد میں آ کر ایک اور شخص جاں بحق ہو گیا ہے، جس کا نام فہیم الدین ولد نگیم الدین بتایا جا رہا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہیوی ٹریفک کو جب دن کے اوقات میں نکلنے کی اجازت نہیں ہے تو یہ کیوں نکلتے ہیں؟
پہلے تو اس بات کی تحقیقات کرنی چاہیے، اس کے بعد یہ محرکات چیک کیے جائیں کہ یہ حادثہ کیسے پیش آیا۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق کراچی میں رواں سال ٹریفک حادثات میں 481 افراد جہاں بھگ جبکہ 401 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ واضح ہے کہ 11 دسمبر کو ایک پریس کانفرنس کی گئی تھی ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم اوڈو صاحب نے، جس میں کہا تھا کہ ٹریفک حادثات سے متعلق 345 مقدمات درج کیے جا چکے ہیں اور مزید غیر ذمہ دار عاطف علی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ راولپنڈی میں موٹر وے پر تیز رفتار گاڑی الٹنے سے 3 افراد جاں بحق ہو گئے۔ افسوسناک واقعہ موٹر وے پر حقلہ انٹرچینج کے قریب پیش آیا، جہاں تیز رفتار گاڑی بے قابو ہو کر حادثے کا شکار ہو گئی۔ حادثے میں گاڑی میں سوار 3 افراد جاں بحق ہو گئے۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی موٹر وے پولیس اور ریسکیو ٹیمیں موقع پر پہنچی۔ جاں بحق افراد کی لاشوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ شہر قائد سے خبر شامل کریں گے، جہاں مختلف علاقوں میں 1 ماہ سے پانی کی سپلائی معطل ہے۔ شہری بدترین پریشانی کا شکار ہو چکے ہیں۔ کھارادر، اولڈ سٹی ایریا، کورنگی، لانڈی، ملیر، قائد آباد، گلشن اقبال، نارتھ کراچی، گلستان جوہر اور ملحقہ علاقوں میں پانی کی سپلائی مکمل طور پر بند ہو چکی ہے۔ یونیورسٹی روڈ پر گریٹر فیز 2 لائن 3 بار پھٹنے سے 70% شہر کو پانی کی فراہمی بھی بند ہو چکی ہے۔ واٹر کارپوریشن کے مطابق مرمت کا مکمل کام پانی کی فراہمی شروع کی جائے گی، لیکن اب تک بیشتر علاقوں میں پانی دستیاب نہیں ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ایران نے حماس رہنما اسماعیل ہنیہ کے قتل پر اسرائیل کے خلاف جوابی کارروائی کا عندیہ دے دیا۔ اسرائیل کی جانب سے کیے جانے والے اعتراف کی شدید مذمت کی گئی۔ اقوام متحدہ میں ایرانی سفیر امیر سعید نے سیکرٹری جنرل UN انطونیو گوتریس کو خط لکھا ہے۔ خط میں ایرانی سفیر نے کہا کہ اسرائیل نے اسماعیل ہنیہ کو شہید کر کے سنگین جرم کیا اور اس گھناؤنے جرم کی باضابطہ ذمہ داری قبول کی۔ انہوں نے کہا کہ ایران اسرائیل پر جوابی کارروائی کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ اسرائیل عالمی اور علاقائی امن و سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے گزشتہ روز حماس رہنما اسماعیل ہنیہ کے قتل کا باضابطہ اعتراف کیا تھا۔ بات کریں گے کچھ موسم کے حوالے سے، تو آپ کو بتائیں کہ ملک بھر میں سردی کے ڈیرے برقرار ہیں۔ شمالی بلوچستان میں شدید سردی سے ندی نالوں حتیٰ کہ پائپ لائنوں میں بھی پانی جم چکا ہے۔ خون جماتی سردی کی وجہ سے زیارت، کوئٹہ، کلات میں گیس پریشر میں کمی سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کراچی میں بھی سرد ہواؤں کے باعث ٹھنڈ بڑھ چکی ہے۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں بھی شدید سردی کی لہر برقرار ہے۔ مریم میں برفباری کے بعد سردی میں اضافہ ہو گیا ہے، جبکہ خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں میں وقفے سے برفباری کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ محکمہ موسمیات نے رواں سیزن میں بارش اور برفباری کم ہونے کی پیشگوئی کی ہے، جبکہ جنوری کے دوسرے ہفتے سے سردی بڑھنے کا عندیہ بھی دے دیا ہے۔ انگلش کرکٹر ڈیوڈ ولی کے بعد جار مزاج اوپنر جیسن رائے نے بھی PSL کے 10ویں ایڈیشن کے لیے اپنی دستیابی ظاہر کر دی۔ انگلینڈ کرکٹ بورڈ نے ڈومیسٹک سیزن کے باعث اپنے کھلاڑیوں کو پاکستان سپر لیگ سمیت دیگر فرنچائز لیگ میں شرکت پر پابندی عائد کی تھی، تاہم کرکٹرز نے اپنے بورڈ کی پابندی کو پاؤں تلے رون ڈالا۔ گزشتہ روز انگلش فاسٹ بولر ڈیوڈ نے انڈین پریمیئر لیگ کو ٹھکرا کر پاکستان سپر لیگ میں شامل ہونے کا اعلان کیا تھا۔ بعد ازاں اب جار مزاج اوپنر جیسن رائے نے بھی پلیئرز ڈرافٹ کے لیے خود کو رجسٹر کروا لیا ہے۔ PCB اس سے قبل غیر ملکی پلیئرز ڈرافٹ میں شامل کرکٹرز میں انگلینڈ کے ڈیوڈ ولی اور آسٹریلیا کے عثمان خواجہ کے نام بھی تصدیق کر چکا ہے۔ PSL کے 10ویں ایڈیشن کے لیے پلیئرز کا ڈرافٹ 11 جنوری کو ہوگا۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ پاکستان وائٹ بال کرکٹ ٹیم کے کپتان محمد رضوان کا کہنا ہے کہ کرکٹ سے محبت کرنے والے ملک کے طور پر ہم سب ICC چیمپئنز ٹرافی 2025 کی میزبانی کے لیے بہت پرجوش ہیں۔ محمد رضوان نے کہا کہ ون ڈے میں اللہ تعالیٰ کی مدد سے اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے سے میگا ایونٹ کے لیے جوش و خروش اور ٹیم کی تیاری اور تعمیر میں اضافہ ہوا ہے، اور ہم بے تابی سے اپنے ہوم گراؤنڈ کے سامنے کھیلنے اور 8 ٹیموں کے ٹورنامنٹ میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرنے کے لیے منتظر ہیں۔ رضوان کا مزید کہنا تھا کہ ICC چیمپئنز ٹرافی کی میزبانی ایک بہترین موقع ہے، کیونکہ پاکستان 28 برسوں سے اپنے یہاں پہلے ICC ایونٹ کا خیر مقدم کرتا ہے، اور خاص طور پر چونکہ ہم دفاعی چیمپئن ہیں، ہم اپنے مداحوں کی امیدوں پر پورا اترنے کی کوشش کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہمارا ملک اپنی شاندار مہمان نوازی کے لیے پہچانا جاتا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ شائقین نہ صرف ہماری ٹیم کو سپورٹ کریں گے بلکہ دیگر ٹیموں کی کارکردگی کو بھی سراہیں گے۔
اور اب یہ جانے کہ پاکستانی نژاد برطانوی گلوکار چاہت فتح علی خان نے نئی بولڈ ماڈلز کے ساتھ بدوبدی 2 ریلیز کر دیا۔ فوٹو اینڈ ویڈیو شیئرنگ پلیٹ فارم انسٹاگرام پر شوقین گلوکار نے اپنے نئے گانے کی ویڈیو شیئر کر دی۔ گانے کی ویڈیو میں چاہت فتح علی خان کو بولڈ ماڈلز کے ساتھ ڈانس کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ انسٹا ویڈیو کے کیپشن میں انہوں نے لکھا کہ نئے سال کی خصوصی پیشکش، چاہت فتح علی خان نے اپنے مداحوں کے لیے نئے ماڈلز کے ساتھ اپنا نیا گانا بدوبدی 2 ریلیز کر دیا۔ شوقین گلوکار کے اس گانے کے بول پرانے گانے سے مختلف ہیں۔ اس بار انہوں نے بھارتی نژاد برطانوی گلوکار اور پاپ سینسیشن جانی زی عرف تاز کا 90 کی دہائی کا مشہور گانا نچانگے ساری رات سونیا وے کے بول پر بدوبدی کا تڑکا لگایا ہے۔ اور اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز۔